खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, हमास के बाद एक और इस्लामी मज़ाहमती फोर्स ने अमेरिका को ललकार दिया है। लुबनान में बरसर पिकार हिज़्बुल्लाह ने अमेरिका को खतरनाक नताइज की धमकी दे दी है। क्या ईरान की चाल काम कर गई? क्या अब खित्ते में अमेरिकी फौज का रहना नामुमकिन हो चुका है? और हिज़्बुल्लाह ने किन बुनियादों पर अमेरिका बहादुर को आंखें दिखाई? इसकी तफसील आज की वीडियो में बयान की जाएगी। जबकि दूसरी जानिब तेल की सर्द जंग ने सऊदी अरब और अमेरिका के दरमियान दूरी बढ़ाना शुरू कर दी है। क्या इसे अमेरिका का जवाल कहा जा सकता है? चीन से इक्तिसादी जंग मोल लेने वाला अमेरिका आज बुरी तरह फंस चुका है। सदर ट्रंप चीन से सख्त नाराज है, जबकि चीन भी इल्जामात के जवाबी वार बढ़ चढ़ के कर रहा है। खित्ते की ताजा तरीन सूरत हाल क्या इशारे दे रही है, ये जानने से कबल चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, कातिल वबा ने दुनिया भर का सियासी नक्शा बदल कर रख दिया है। कल तक जो सुपर पावर होने के दावे करते आए हैं, आज उनके पास बेबसी के सिवा कुछ नहीं है। कुदरत खुदाबंदी के कहर ने बड़े बड़ों के गरूर एक झटके में मट्टी में मिलाकर रख दिए हैं। हालात को बेकाबू होता देखकर एक दूसरे पर इल्जामात की बारिश की जाने लगी है। इस दौड़ में अमेरिका पहले नंबर पर है। अमेरिकी सदर कातिल जरासीम के फैलाव का जिम्मेदार चीनी हुकूमत को करार दे रहे हैं। गुज़श्ता रोज मिस्टर ट्रंप ने नाराजगी जाहिर करते हुए कहा कि वबाई मसले पर चीन से खुश नहीं है। नजर न आने वाले दुश्मन ने हमसे हजारों प्यारे छीन लिए हैं। अपनी मईशत को बेहतर तौर पर बरकरार रखना जरूरी है, हम तमाम रियासतों को महफूज तरीके से खोलना चाहते हैं। लाखों की तादाद में हिफाजती मास्क रियासतों को भिजवा रहे हैं। एक बेरंग और बेजायका जरासीम से शिकस्त खाने वाले अमेरिकी सदर का यह मौक़िफ़ भी है कि मोहलिक मर्ज को रोका जा सकता था, मगर चाइना ने ऐसा नहीं किया। इसके बरक्स चीनी वजारत खारजा ने अमेरिकी सियासतदानों पर वबाई मर्ज के हवाले से सरासर झूठ बोलने का इल्जाम आयद करते हुए कहा है कि अमेरिका अपने मसाइल पर तवज्जो देते हुए कातिल जरासीम पर काबू पाने की कोई राह निकाले। अमेरिका का सिर्फ एक मकसद है, वो ये कि वबा के फैलाव को रोकने, इसके कंट्रोल करने की अपनी जिम्मेदारी से पहलू तही और अवाम की तवज्जो इस जानिब से हटाना। प्यारे दोस्तों, अमेरिका ने चीन से जो इक्तिसादी जंग छेड़ रखी है, उसके आलमगीर असरात भी देखने को मिल रहे हैं। वबाई मर्ज ने अमेरिकी हुक्काम की मुश्किलात में दुगना इजाफा कर दिया है, जबकि ईरान भी अमेरिका के खिलाफ खित्ते में नए महाज खोल रहा है। जनरल कासिम सुलेमानी की हलाकत ने ईरान को शदीद जख्मी किया और ईरान ने वबाई मर्ज में फंसे अमेरिका पर कारी वार करना शुरू कर दिए हैं। इराक में ईरानी हिमायत याफ्ता फोर्सेस ने अमेरिकी अफवाज को काफी मुश्किलात में डाल रखा है। यही नहीं, शाम के सदर बिशारुल असद भी अमेरिकी अफवाज के खिलाफ लड़ रहे हैं, जिसने अमेरिकी ताकत को कमजोर करना शुरू कर दिया है। यहाँ तक कि चंद रोज कबल फलस्तीन में मौजूद इस्लामी तहरीक की एक फोर्स हमास ने भी अमेरिका को खित्ते से निकल जाने की हिदायत जारी की है। जबकि एक और अहम खबर के मुताबिक गुज़श्ता रोज लबनान की इस्लामी मज़ाहमती फोर्स हिज़्बुल्लाह ने मुल्की मईशत और अमन व अमान के खिलाफ होने वाली वसी अमेरिकी साजिशों पर अहम पैगाम दे दिया है। फ्रांस के जरिए वाशिंगटन को भेजे गए अपने पैगाम में हिज़्बुल्लाह ने अमेरिका को खबरदार किया है कि जिस किस्म के इक़दामात वो कर रहा है, उसे शदीद नुकसान उठाना पड़ेगा। हिज़्बुल्लाह की क़यादत कहती है कि लुबनान के खिलाफ जारी अमेरिकी साजिशों के जवाब में खामोशी इख्तियार नहीं की जाएगी। अमेरिका जो कुछ सयूनी जंगों के जरिए हासिल नहीं कर पाया, अब इक्तिसादी जंग के जरिए हासिल करना चाहता है, जबकि इस कोशिश में भी वो नाकाम रहेगा। हिज़्बुल्लाह की जानिब से दी जाने वाली इस धमकी का पस मंजर कुछ यूं है कि वहां भी अमेरिका मुसलमानों के खिलाफ बड़ी साजिशें करता आया है, जबकि मिस्टर ट्रंप के दौर में इन साजिशों में होशरुबा इजाफा हुआ। यही वजह है कि हिज़्बुल्लाह के सेक्रेटरी जनरल सैयद हसन नसरुल्लाह ने वाज़ेह पैगाम भिजवाया है कि लुबनान के अंदर अनारकी फैलाने के अमेरिकी इक़दामात के जवाब में हिज़्बुल्लाह लबनान में खामोश तमाशाई नहीं बनेगी और ना ही अपने मुल्क के दुश्मन ग्रोहों और साजिशी अनासर के चुंगल में धकेले जाने की इजाजत देगी। प्यारे दोस्तों, अगर जमीनी हकायक को देखा जाए तो अमेरिका इस वक्त कई मामलात में उलझा हुआ है। चीन और ईरान के साथ सर्द जंग के बाद रूस और सऊदी अरब ने अमेरिका को कुदरती तेल की इक्तिसादी जंग में धकेल दिया है। अमेरिकी तेल मार्केट शदीद मंदी का शिकार है। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक अमेरिकी खाम तेल की कीमत सिफर से भी नीचे गिरते हुए -39 डॉलर तक जा पहुंची है।
اقتصادی ماہرین کی جانب سے اس تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ اگر یہ صورتحال مزید کچھ مدت کے لیے جاری رہی تو امریکہ کی اکثر تیل تلاش کرنے اور پیدا کرنے والی کمپنیاں دیوالیہ ہو جائیں گی۔ یہی وجہ تھی جس کے پیش نظر امریکہ کے وزیر خزانہ نے انرجی کے شعبے سے متعلق حصص خریدنے پر زور دیا تھا۔ ان کا مقصد ملک کو درپیش حالیہ بحران سے نجات دلانا تھی۔ ایک امر یہ بھی ہے کہ امریکہ میں خام تیل کے ذخائر سے تیل نکالنے کے اخراجات معمول سے زیادہ ہیں، جس کے باعث عالمی سطح پر تیل کی قیمت گرنے سے امریکہ کی تیل کی صنعت شدید متاثر ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف گزشتہ 75 برس سے امریکہ اور سعودی عرب کے درمیان جاری اسٹریٹجک تعاون بھی توجہ کا مرکز بن رہا ہے، کیونکہ اس تعاون کی بنیاد بھی خام تیل پر استوار تھی، اور اب تیل کی قیمت میں انقلابی تبدیلیوں کی توقع کی جا رہی ہے، اور ان تبدیلیوں کے اثرات بھی سعودی عرب اور امریکہ کے تعلقات پر دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ حیران کن طور پر عالمی میڈیا میں امریکہ اور سعودی عرب میں جاری اسٹریٹجک تعاون کے ممکنہ خاتمے کا امکان ظاہر کر دیا گیا ہے، جس کے بعد یقینی طور پر امریکہ کو بڑا نقصان پہنچ سکتا ہے۔ معزز ناظرین گرامی، امریکہ اور سعودی عرب کے درمیان اسٹریٹجک تعاون کا آغاز 1945 میں ہوا۔ اس وقت کے امریکی صدر فرینکلن روز ویلٹ نے دوسری عالمی جنگ کے اختتام سے 5 ماہ قبل یعنی 14 فروری 1945 کو سعودی فرمانروا ملک عبدالعزیز سے ملاقات کی۔ اس ملاقات میں دونوں کے درمیان یہ معاہدہ طے پایا کہ امریکہ سعودی عرب کی قومی سلامتی کو یقینی بنائے گا، جبکہ سعودی عرب امریکہ کو اپنے تیل کے ذخائر تک رسائی فراہم کرے گا۔ یہ معاہدہ در حقیقت خام تیل کے قدرتی ذخائر کے بدلے قومی سلامتی کو یقینی بنانے کا معاہدہ تھا۔ اس کے بعد 1970 میں امریکی صدر رچرڈ نکسن کے دور میں امریکہ اور سعودی عرب کے درمیان ایک اور اہم معاہدہ طے پایا۔ اس معاہدے کی روح سے سعودی عرب اس بات کا پابند ہو گیا کہ وہ اپنا خام تیل صرف اور صرف ڈالر کے بدلے فروخت کرے گا، اور امریکہ بھی سعودی عرب کی فوجی امداد کرے گا۔ اس معاہدے کے بعد سیاسیات سے مربوط حلقوں میں پیٹرو ڈالرز کی اصطلاح رائج ہو گئی تھی، اور اس معاہدے کے نتیجے میں خام تیل کی عالمی مارکیٹ پر ڈالر کی حکمرانی کا آغاز ہو گیا۔ اس وقت امریکہ اور سعودی عرب کے ان اسٹریٹجک تعلقات کو جس مشکل کا سامنا ہے وہ یہ ہے کہ 1945 معاہدے کی بنیادیں متزلزل ہو چکی ہیں۔ عالمی ماہرین بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت امریکہ اور سعودی عرب میں جو تعلقات قائم ہیں وہ صرف اور صرف امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ذاتی رجحانات کے باعث ہیں، اور اگر 2020 میں انجام پانے والے نئے صدارتی الیکشن میں جو بائیڈن جیت جاتے ہیں تو سعودی عرب کے ساتھ تعلقات میں اہم اور بنیادی تبدیلی کا امکان بڑھ جائے گا۔ پیارے دوستو، اس وقت عالمی حالات تیزی سے تبدیل ہو رہے ہیں، اور سعودی عرب امریکہ کی خارجی سیاست میں اپنی اہمیت اور مقام کھوتا جا رہا ہے۔ امریکہ نے چین مخالف پالیسیاں اپنا رکھی ہیں، جبکہ قاتل وبا کے عالمی پھیلاؤ نے بھی حالات تبدیل کر دیے ہیں۔ سیاسی ماہرین کا کہنا ہے کہ مہلک وبائی مرض کے خاتمے کے بعد امریکہ کی خارجہ پالیسی میں بڑی تبدیلیوں کی توقع کی جا رہی ہے، جن میں سے ایک 1945 میں منعقد ہونے والے امریکہ اور سعودی عرب کے درمیان معاہدے کا خاتمہ ہوگا۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ امریکہ اب اپنی خارجہ پالیسی میں سعودی عرب کے کردار کو اس قدر اہم نہیں سمجھتا کہ اس کی حفاظت سود مند ثابت ہو۔ دوسری طرف گزشتہ 2 سال کے دوران واشنگٹن میں سعودی عرب مخالف موقف کو تقویت ملی ہے۔ امریکہ کی دونوں بڑی سیاسی جماعتوں یعنی ریپبلکنز اور ڈیموکریٹ سے وابستہ اراکین کانگریس نے کھل کر سعودی عرب کو تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ امریکہ کی جانب سے ایران، روس اور چین کے خلاف بے جا اقتصادی پابندیوں کے نتیجے میں اب خام تیل کی عالمی مارکیٹ پر ڈالر کی حکمرانی بھی ختم ہوتی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے 1970 کا امریکہ سعودی عرب معاہدہ بھی کمزور ہو چکا ہے۔ لہٰذا یوں دکھائی دے رہا ہے کہ امریکہ اور سعودی عرب کے درمیان طویل شادی کے بعد طلاق ہونے والی ہے، جبکہ اس کھینچا تانی میں کئی اور طاقتیں بھی ابھر کر سامنے آئیں گی۔ امریکہ کو چند ماہ سے جن مشکلات کا سامنا ہے وہ یقینی طور پر اس کی اہمیت کو کم کرنے میں معاون ثابت ہو سکتی ہے۔ سپر پاور کی سیٹ کے بدلے جانے کے اشارے واضح ہوتے جا رہے ہیں، اور اب میدان میں 2 ہی تگڑے امیدوار ہیں، یعنی روس اور چائنا، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ مستقبل قریب میں کون بازی لے جا سکتا ہے۔ دوستو، ہمیشہ کی طرح امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو نہ صرف آپ کو پسند آئی ہوگی بلکہ آپ کے علم میں بھی اضافے کا باعث ضرور بنی ہوگی۔ اگر ویڈیو واقعی آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔